अस्सलाम वालेकुम। तो मैं हूँ जी सायरा सैयद और आप लोग देख रहे हैं न्यूज़ नेक्सस। अच्छा, ये इस नए चैनल की क्या कहानी है ये तो सब मैं आपको बताऊंगी, लेकिन आज मैं बात करने लगी हूँ एक इंतहा के ट्रेंडिंग टॉपिक पर। अब वो ट्रेंडिंग टॉपिक क्या है आप सबको भी पता है, जो जाहिल अदीम की जो जाहिल अदीम की ओहो जो जाहिल अब मुंह से ही ये निकल रहा है, क्या करूँ। तो खैर जी, एक जाहिल अदीम की एक कंट्रोवर्सी चल रही है। वो कंट्रोवर्सी क्या, आप लोगों को तो टोटो में देखा होगा, पार्ट्स पे देखा होगा, क्लिप्स में देखा होगा, वायरल मीम्स में देखा होगा। तो मैं आज आप लोगों को बताती हूँ जाहिल अदीम की बेसिकली क्या कंट्रोवर्सी है। अब हुआ कुछ यूँ कि एक निजी टीवी चैनल ने अपने जी प्रोग्राम में उन्हें मधु किया एज अ गेस्ट और उनसे कहा कि जी कोई सवाल जवाब हो रहे होंगे जिसपे जो जाहिल अदीम है वो तो फिर जो शुरू होते तो फिर शुरू ही हो जाते हैं और एंड तो उन्हें कोई हो ही नहीं सकता ना। एनीवेज जी, उन्होंने एक बात की जिसपे एक जो ऑडियंस में लड़की बैठी थी, जिसको कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि उसी चैनल में वो काम भी करती है। भाई काम करती है नहीं करती कुछ भी था, लेकिन उसने जो भी जवाबात और सवालात किए वो मैं कहती हूँ ऑथेंटिक थे, जेन्युइन थे। तो होता कुछ यूँ है कि जाहिल अदीम बैठे हुए इतने सारे क्राउड में ये कह देते हैं कि पाकिस्तान की 95% खवातीन जो हैं वो जाहिल और उज्जट हैं। 95% खवातीन जो है वो जाहिल हैं, उज्जट है, ठीक है। इस पर जो ऑडियंस में एक खातून बैठी होती हैं अज़बा नामी, वो उनको कहते हैं कि सबसे पहले आप ये माफ़ी मांगे, आप होते कौन है यहाँ मजमे में बैठे खवातीन को जाहिल और उज्जट कहने वाले, और किस हक से आप कह रहे हैं। ये सारी बहस मुबाहिसा चल रहा होता है। तो जाहिल अदीम जो है वो कहते हैं कि आपको तागूत का मतलब पता है। वही टॉपिक है जिस पे स्टार्टिंग से ही बहस चल रही होती, तागूत। अच्छा, कुछ लोगों को अब नहीं पता होगा तागूत का मतलब क्या है, तो मैंने कहा मैं आप सबको बताती हूँ, हर बताती हूँ ताकि आपको सही अंडरस्टैंडिंग हो। तो इसका मतलब, खैर इस पे सारी बहस हो रही थी कि ये लफ्ज़ का मतलब क्या है, ये तो गुनाह कबीरा है। ऐसा मैंने नहीं, जाहिल अदीम ने कहा कि तो बहुत बड़ा गुनाह है। अब इसकी भी आपको तशरीह बता देती हूँ। तागूत से क्या मुराद है? तागूत से मुराद वो हाकिम है जो कानून इलाही के अलावा किसी दूसरे कानून के मुताबिक फैसला करता है, और वो निज़ाम अदालत भी उसी में आता है, जो ना तो इक़्तिदार आला यानी अल्लाह का मती हो और ना अल्लाह की किताब को सनद मानता हो। तौबा अस्तगफिरुल्लाह, ठीक है। अच्छा, अब जो बात और बहस हो रही थी उस लड़की और जाहिल अदीम के दरमियान, तो जाहिल अदीम ने कहा तागूत का तुम्हें नहीं पता? ओ बहन कैसी हो तुम्हें तागूत लफ्ज़ का नहीं पता? गुनाह कबीरा है ये भाई। अच्छा देखें, अगर आपसे या मुझसे भी कोई ये पूछे कि गुनाह कबीरा क्या है, मतलब इस्लाम में सबसे पहला और सबसे बड़ा गुनाह जो हम समझें कि है तो वो क्या है, तो मैं तो यही कहूँगी, और यकीनन आपसे भी मेजॉरिटी लोग यही कहेंगे कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना सबसे बड़ा गुनाह कबीरा भी है। और मैंने अपनी इस्लामियत की बुक्स में भी, स्कूल टाइम में भी यही पढ़ा कि इससे अल्लाह ने गुनाह कबीरा कहा है कि अल्लाह के सिवा किसी और को माबूद शरीक ठहराना, तौबा नाउज़ बिल्लाह, तो ये गुनाह कबीरा है, ठीक है। अब एक लफ्ज़ था ये तागूत, और जो इसकी सारी डेफिनेशन है ये भी मैंने आपको बताई। तो अगर इस तागूत के टर्म का और इस तागूत लफ्ज़ का अगर आपको नहीं पता तो क्या आप लोग जाहिल हैं? जो जाहिल अदीम है, वो लड़की का सवाल जो था कि आपने 95% खवातीन को जाहिल और कहा ही कैसे भाई, फीसद तो छोड़ो, आपने जाहिल और उज्जट कहा ही कैसे। तो जाहिल अदीम ने क्या किया, जाहिल अदीम ने जी तागूत पर ले गए, इस्लामी अबू जहल पे ले गए। अबू जहल है और एक जगह एक आलिम है, तो दोनों बराबर नहीं हो सकते। और भाई इतनी सेंस तो हमें भी है कि जाहिल और अनपढ़, पढ़े लिखे और अनपढ़ में ये हमें भी फ़र्क वाज़े पता चलता है, और वो दोनों कभी इक्वल नहीं हो सकते, ये तो हमें भी पता है। लेकिन लड़की का सवाल आपने गौर किया, वो क्या कह रही है? मैं तो कहती हूँ जाहिल और उज्जट तो आप है भाई, जिसने लड़की के जवाब देने के बजाय उसे इस्लामी तालीमात की तरफ ले गए। और वो बारहा ये कहती भी रही लड़की कि भाई मुझे आपने दीन नहीं सिखाना ना, मैं आपसे यहाँ दीन सीखना आई हूँ, मैं तो आपसे बस ये पूछने लगी हूँ और चाह रही हूँ, जिसका जवाब आप मुझे नहीं दे रहे, गोल गोल घुमाए जा रहे हैं। सवाल मेरा बस इतना है कि आपने किस हक से खवातीन को 95% दी, तो किस हक से आपने खवातीन को जाहिल और उज्जट कहा है? कैसे कहा है भाई आपने जाहिल अदीम? लेकिन जाहिल अदीम साहब तो भाई क्या है, उन्होंने एक आयत का तर्जुमा सुनाया, आयत पढ़ी और उन्होंने कहा मैं तो आलिम फाजिल हूँ। ओ भाई ऐसे कैसे? आप ये बताओ, आप किस हक से उस पर किसी भी औरत को कह रहे हो? और ये जो लोग उन्हें जाहिल अदीम को सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि उनके भी काफ़ी फॉलोअर्स हैं सारा,
تو جو لوگ سپورٹ کریں بھائی جاہل ادیم نے مجھے یا دیکھنے والی خواتین کو یا آڈینس میں بیٹھی اس دن کی خواتین کو نہیں کہا، بلکہ آپ کی ماں کو، آپ کی بہن کو، آپ کی بیٹی کو، آپ کی بہو کو، اور جو کوئی بھی عورت کا رشتہ آپ سے نسبت رکھتا ہے، تعلق رکھتا ہے، ان سب کو اس نے جاہل کہہ دیا۔ اور کہاں کس بودکی پہ یہ بھی نہیں پتا۔ بس اگر مجھے جو سمجھ آیا تو وہ یہی ہے، طاغوت لفظ کا مطلب اور اس کی معنی، اس کی ڈیفینیشن نہیں پتا تو مطلب میں جاہل ہوں۔ یہ کیا بیسس ہوئی؟ بھئی آپ سے میں ایک انگلش کا لفظ پوچھوں گی، آپ کو نہ آیا تو آپ کا مطلب، اس کا مطلب آپ جاہل ہیں؟ مطلب یہ کیسے آپ جاہل ہیں؟ لا علم ہو سکتے ہیں، یہ ایک ٹرم ہے لا علم، کہ میں لا علم ہوں، مجھے فار ایگزامپل طاغوت کا مطلب نہیں پتا یا آپ کو نہیں پتا، ٹھیک ہے، یا میں آپ سے کوئی انگلش کا ورڈ پوچھتی ہوں تو آپ لا علم ہو سکتے ہو اس ٹرم سے، لازم تو نہیں آپ نے ایک ایک لفظ حفظ کیا ہے اور آپ کو ایک ایک لفظ کا پتہ ہے۔ اب اگر یہاں پہ کچھ لوگ مجھے یہ کہنے نیچے کامنٹس پہ آتے ہیں نا کہ بہن وہ بھی تو یہی مطلب بتا رہا ہے نا، تم لوگ سن تو لو، تم لوگوں کو تو سکون ہی نہیں، تو بھائی سمجھانے کا بھی فرق ہوتا ہے، کوئی بات کسی کو سمجھانے اور کسی کو سمجھنے کا بھی نہیں کوئی طریقہ بھی ہوتا ہے۔ یہ نہیں کہ آپ کہتے ہو بھائی، ابھی آپ لوگ خود ہی دیکھ لو، آپ کے گھر کی بہوؤں کو، عورتوں کو کوئی آ کے کہ تم لوگ تو جاہل ہو، چلو روٹی پکانی سیکھو، یہ وہ مطلب آپ تو پہلی خون نہیں آپ لوگوں کا کھول جائے گا کہ ہمارے گھر کی خواتین کو یا اس خواتین کا بھی ہمیں جاہل کہا کیسے؟ روٹی ہی پکانی سکھانی نا، کوئی ماں کے پیٹ سے تھوڑی سیکھ کر آتے، سیکھ لیں گے۔ مجھے پتا ہے کہ میں نے بھی ایک دفعہ سیکھی تو وہ مطلب نقشے بنتے تھے، لیکن آہستہ آہستہ وہ گول روٹی اچھی والی بن گئی۔ تو کرتے کرتے آتا ہے نا، سیکھتے سیکھتے آتا ہے نا۔ اب کوئی ماں کے پیٹ سے تو سیکھ کر نہیں آیا طاغوت لفظ کا مطلب کیا ہے، جس کی بنا پر آپ اسے زندگی بھر کا ایک ٹھپا لگا رہے ہو کہ وہ تو جاہل ہے۔ تو جاہل ادیم صاحب آپ کے بہت سے فالوورز ہوں گے اور یقیناً وہ بھی آپ کی ہی مینٹالٹی رکھتے ہوں گے، لیکن وہ کہتے ہیں نا پہلے تولو پھر بولو، تو میرا یہی ماننا ہے کہ آپ پہلے تولا کریں اور پھر کروڑ بار سوچا کریں کہ اسے بولنا بھی ہے کہ نہیں، اور پھر بولا کریں، کیونکہ آپ لوگ اس طرح کے جو باتیں اور فضولیات کرتے ہیں نا، تو اس سے آپ لوگوں کی جو اتنی سی سیلف رسپیکٹ یا مورل ویلیو ہوتی ہے نا، وہ بھی بہت زیادہ ڈاؤن ہو جاتی ہے۔ تو نیکسٹ ٹائم آپ کسی شو میں جائیں نا تو اپنی تھوڑی تیاری کر کے جائیے گا۔ اگر آپ کو چینل یا ادارہ کہتے ہیں نا کہ فلاں سوال کرنا ہے ٹی آر پی کے لیے، تو تب بھی تھوڑا آپ نے اپنی عزت کو ملحوظ خاطر لازم رکھنا ہے کہ کیا آیا کہ مجھے سوال کرنا چاہیے یا نہیں، جس کو آپ ایکسپلین بھی نہیں کر سکتے ہو تو اس طرح کی آپ بات نہ کیے گا جاہل ادیم صاحب۔ میں آپ کو یہی کہنا چاہوں گی اور اسی نام سے میں آپ کو مخاطب بھی آئندہ کروں گی۔ جاہل ادیم صاحب، وہ لڑکی کا سوال یہ تھا کہ آپ نے کس بودکی پہ خواتین کو جاہل کہا ہے، جبکہ کہ سوسائٹی میل ڈومیننٹ ہے اور یہ ہم سب بات جانتے ہیں، تو آپ کس اس پہ اسے جاہل کہہ سکتے ہیں؟ اور بعد میں آپ اسلام کو بیچ میں لے آئے، طاغوت ایک الگ جو ایک ٹاپک ہے بہت ہی وائڈ، اس کا اسکوپ اور سارا ہے، ٹھیک ہے، وائڈ ٹاپک ہے، تو آپ اس کو بیچ میں لے آئے کہ اگر اس لڑکی کو طاغوت کا مطلب نہیں پتا، اگر یہ نہیں پتا کہ اسلام میں گناہ کبیرہ کیا ہے یا طاغوت کتنا بڑا گناہ ہے، تو وہ جاہل ہو گئی۔ اور بھائی خدا کو مانو، آپ لوگ کوئی پتہ نہیں آپ لوگ خود کو کیا سمجھتے ہو کہ ہم لوگ ایک سٹیج پہ بیٹھے ہیں، ایک صوفہ پہ بیٹھے ہیں، شو میں بیٹھے، تو ہم تو پتہ نہیں کیا ہے، ہم کچھ بھی آل فال بکیں گے، بکواس کریں گے، کسی کے بھی اٹھ کے اس کی اوقات دکھا دیں گے، کچھ بھی اسے صفر کر دیں گے تو ہمیں تو سارے پوچھنے لگ جائیں گے۔ تو ایسا نہیں ہے۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا کہنا ہے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا۔ اگلے ولاگ تک کے لیے اللہ حافظ۔